कई दिन से ये बात चल रही थी कि PhD में कुछ जो उनके अरकान हैं वो निकलने वाले हैं। अब की जो अपनी पार्टी है, आपके सरबराह जो अल्ताफ़ बुखारी साहब, वो इस पर जब रिएक्ट करते हैं, अपना कमेंट करते हैं, उनका कहना है कि इन्होंने लोगों को धोखा दिया, ये फ्रॉडलेंट थी। कंट्रीब्यूशन उन्होंने किया 35A को बचाने के लिए, एक रस्मी तकरीर हुई और कुछ नहीं हुआ। उनके सीनियर मोस्ट लीडर्स कहते हैं कि हम अभी कंफ्यूज हैं, हमें पता नहीं क्या करना है। तो अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुशामदीद है आपका कश्मीर न्यूज़ ब्यूरो में। नाज़रीन, कल शाम को अचानक पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सरबराह सज्जाद गनी लोन की तरफ से पीपल्स अलायंस फॉर गुफ्कार डिक्लेरेशन PAGD को एक ख़त, एक मकतूब भेजा जाता है, जिसमें पीपल्स अलायंस जो है सज्जाद गनी लोन की जो पार्टी है वो अलायंस से, वो इस इतिहाद से किनारा कशी करने का ऐलान करती है, यानी कि वो इस इतिहाद से दूर रहती है। इस हवाले से आज हम बात करेंगे अपनी पार्टी के सीनियर लीडर साबिक वज़ीर रफ़ी अहमद मीर साहब से। इनका क्या रिएक्शन है, अपनी पार्टी इस डिसीजन को किस तरह देखती है। मीर साहब, पहले शुक्रिया आपका हमारे साथ हमें वक्त देने के लिए। जैसा कि आप जानते हैं कि कल सज्जाद गनी लोन की पार्टी ने, सज्जाद गनी लोन ने PAGD से किनारा कशी करने का ऐलान किया है। आप इसको कैसे देखते हैं, आप अपनी पार्टी इसको किस तरह देखती है? जहाँ तक PAGD का बंधन जो हुआ उसका ताल्लुक़ है और उससे सज्जाद साहब के निकलने का ताल्लुक़ है, ये तो उनको ज़ाती फ़ैसला है। लेकिन कुछ बातें सामने आई जो उन्हें ख़ुद भी कही, जो चिट्ठी में भी इज़हार हुई हैं, जो प्रेस में भी आई हैं, और कई दिन से ये बात चल रही थी कि PAGD में कुछ जो उनके अरकान हैं वो निकलने वाले हैं। तो ये कोई अचंभा नहीं है, क्योंकि मेरा ख़्याल है कि पार्टी बनाते वक्त, अलायंस बनाते वक्त आज तक उन्हें कोई ऐसा रोड मैप नहीं दिया 370 को लेकर या 35A को लेकर या रियासती कई इमारात को लेकर जो लोगों को मुतासिर कर सके, और बाकी जो इलेक्शन GDC के हुए उसको लेकर जो उनके मामलात हुए, ये उसका नतीजा है। लेकिन आगे के लिए भी मुझे लगता है कि अभी तक उस पार्टी की तरफ से लोगों के साथ जुड़ कर रहने में और आपस में जुड़ कर रहने में रियासत को कोई आगे ले जाने में कोई नज़र नहीं आ रहा है। आपकी जो अपनी पार्टी है, आपके सरबराह जो अल्ताफ़ बुखारी साहब, वो इस पर जब रिएक्ट करते हैं, अपना कमेंट करते हैं, उनका कहना है कि इन्होंने लोगों को धोखा दिया, ये फ्रॉडलेंट थी। इस तरह का बयान उन्हें कल शाम को जारी किया। क्या वाकई आप किस कॉन्टेक्स्ट में अपनी पार्टी ये कह रही है कि जो PAGD है ये एक धोखादही है, ये लोगों को इस जो DDC के इलेक्शन के हवाले से ये वहाँ तक सिर्फ अलायंस था? देखिए, ये वाज़ेह सी बात है और आप ये ख़ुद समझ सकते हैं। 5 अगस्त को जब ये बहुत ही बड़ा फ़ैसला हुआ, जिससे रियासत जम्मू कश्मीर के तमाम मराद छीने गए, स्पेशल पोजीशन छीनी गई, उससे पहले 2 दिन फ़ारूक अब्दुल्ला साहब के घर पे महबूबा जी और बाकी पॉलिटिकल लीडर्स जमा हुए और उन्होंने कहा कि हम स्ट्राइव करेंगे बराबर तब तक हम 35A और 370 को बचाएंगे। आप मुझे बताएं, पार्लियामेंट में ना आप थे और ना मैं था, वहाँ पे तो पार्लियामेंट के मेंबर्स दोनों पार्टीज़ के थे। मुझे बताइए क्या कंट्रीब्यूशन उन्होंने किया 35A को बचाने के लिए। एक रस्मी तकरीर हुई और कुछ नहीं हुआ। हालांकि मुझे बताए 1 बार 2 बार 3 बार वो बात कर सकते थे, एहतजाज कर सकते थे, नहीं तो वो इस्तीफ़ा भी दे सकते थे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। लोगों के गम गुस्सा को अवॉइड करने के लिए और उन पे जो ऑनस्लॉट उस वक्त था, क्योंकि ये दोनों पार्टीज़ जो हैं हुकूमत में रही हैं, मुझे लगता है ये इकट्ठे आए, उसको उपकार अलायंस या PAGD का नाम दिया और लोगों को ये कहा कि हम सियासत में हैं, लोगों को यहाँ के मराद वापस लाने के लिए हम इलेक्शन में नहीं जाएंगे तब तक जब तक हमारे ये 370 और 35A को लेकर कोई फ़ैसला नहीं होगा। लेकिन तब से लेकर उसके बाद DDC का इलेक्शन आता है, इलेक्शन में वो हिस्सा ले जाते हैं, वोट भी लिए, एक पोजीशन भी हासिल कर ली। मुझे बताया आज तक 370 को लेकर और बाकी इश्यूज़ को लेकर जो उनकी कमिटमेंट्स थी वो कहाँ गई, उन्होंने कुछ नहीं किया। मुझे लगता वक्त आया है, लोगों के जहन में ये सवालात आएंगे, वो उनसे पूछेंगे और उनको लोगों को जवाब देना होगा। वैसे एक सीनियर लीडर जम्मू कश्मीर के, जहाँ का एज़ फार एज़ पॉलिटिक्स इज़ कंसर्न, तो आप इस अलायंस को, अब चूँकि इस अलायंस में कहीं ना कहीं दरार पैदा हो चुकी है, जिस तरीके से एक इनका इतिहादी बाहर निकल रहा है, वैसे एक सियासी लीडर, आप इस चीज़ को कैसे फ्यूचर PAGD का कहाँ देखते हैं आप? देखिए, हम उनके बारे में कोई बुरा नहीं कहेंगे, वो विश देम लक, बट ओनली क्वेश्चन आ रहा है जिसकी वो जिस बात को लेकर सामने आए हैं
اس بات کو لے کر کوئی قدم تو اٹھائیں, کوئی بات تو کریں لوگوں کے سامنے. خالی ووٹ لینے کے لیے اکٹھے آئیں گے اور ایسی کمٹمنٹس کریں لوگوں کو جن کے لیے ان کو خود بھی روڈ میپ پتہ نہیں. ان کے سینئر موسٹ لیڈرز کہتے ہیں کہ ہم ابھی کنفیوزڈ ہیں, ہمیں پتہ نہیں کیا کرنا ہے. تو کب تک لوگوں کو آپ اس طریقے سے آگے چلیں گے؟ 70 سال آپ نے حکومت کی, 370 کے نعرے لگے, ڈیولپمنٹ کہیں ہوئی نہیں, لوگوں نے کوئی چیز مانگا نہیں. تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ لوگوں کو لے کر ان کو جواب دہ ہونا پڑے گا, اور وقت ہی بتا دے گا یہ کتنے دیر چل پائے گی. اسمبلی الیکشن کو کیا لگتا ہے کتنا دیر اور انتظار کرنا پڑے گا؟ ہمارا خیال ہے کہ یہاں پہ چل رہا ہے ڈیلیمیٹیشن کا پروسیس, جو کہ نظر میں ابھی زیادہ نہیں آیا, بٹ 5 اگست کو ہی یہ قانون بھی بنا کہ یہاں پہ ڈیلیمیٹیشن ہو جائے گی. میرا اندازہ ڈیلیمیٹیشن ہوتے ہی یہاں پہ الیکشن ہو جائیں گے اس کے اسٹیٹ کے اسمبلی کے. لیکن ہماری ڈیمانڈ ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ڈیلیمیٹیشن کے ساتھ ساتھ ریاست جموں کشمیر کا جو درجہ کھو گیا ہے وہ درجہ واپس آنا چاہیے. ابھی تک یہاں پہ جو بیوروکریسی ہے یہ پاور لیس ہے, ہمیں کون گورن کر رہا وہ ہمیں پتہ نہیں ہے, لوگوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے وہ ایڈریس نہیں ہو رہے. تو اس کے لیے صرف ایک پاورفل اسمبلی کی ضرورت ہے, جس کے لیے اسٹیٹ ہوڈ کا لانا بہت ضروری ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. جو بھی مین اسٹریم لیڈران ہیں ان کا الزام ہے کہ یہاں پر جو لیفٹیننٹ گورنر انتظامیہ ہے یہ سوئی ہوئی ہے اور لوگ مشکلات سے دو چار ہیں. لیکن آپ جب آواز بھی اٹھاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ وہ ہماری آواز کو سنتے نہیں ہیں, آپ کی جو لوگوں کے ایشوز ہیں اس کو ریڈریس نہیں کیا جا رہا ہے, تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو قد تھا سیاست کا یہاں کے مین اسٹریم کا وہ اب کسی نہ کسی طریقے سے گورنر انتظامیہ بی جے پی نے نیچے کر دیا ہے؟ دیکھیے, ایک بات صحیح ہے کہ لوگوں کو بہت مشکلات کا سامنا ہے, جو آپ نے حالیہ برفباری میں دیکھا ہوگا. سڑکوں کو لے کر, بجلی کو لے کر, پانی کو لے کر کچھ مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. گورنمنٹ کے پاس ہمیشہ ایک رول میپ ہوتا ہے, اور سرکار ہوتی ہے اور اپوزیشن ہوتی ہے. چونکہ ہم سرکار میں نہیں ہیں اور ہم نے آج تک کوئی ووٹ نہیں لیا ہے سرکار بنانے کے لیے, لیکن ہم اپنی آواز اٹھانے سے گریز کر ہی نہیں سکتے. ہمیں پولیٹیکل پارٹی ہے اور ہم اسی لیے سامنے آئے ہیں, بات کریں گے. اب انتظامیہ میں یہ جمود آیا ہے کیا, یا ان کے اوپر کوئی ایسی لگام ڈھیلی ہو گئی ہے کیا, کیونکہ ایک سسٹم ہی ایروڈ ہو گیا ہے. تو مجھے لگتا ہے ہماری کوشش یہی ہوگی کہ سسٹم بحال ہو, اسٹیٹ رول بحال ہو اور وقت پہ الیکشن ہو. کیونکہ گورنر رول کسی بھی حالت, کتنے اچھے بھی لیفٹیننٹ گورنر صاحب ہوں, یہ متبادل نہیں ہو سکتے ہیں اس کے حکومت کی. تو اس لیے ہم چاہیں گے کہ یہاں پہ ایک جواب دے سکتا ہے. آخر پر رفیع صاحب یہ بتائیے گا کہ جب اپنی پارٹی لانچ ہوتی ہے تو اس کے بعد الطاف بخاری صاحب پرائم منسٹر آف انڈیا سے ملتے ہیں, 2-3 ملاقاتیں ان کی ہوتی ہیں اور ہر ملاقات میں یہ کہا جاتا ہے کہ انٹرنیٹ 4G ریسٹوریشن کے حوالے سے بات ہوتی ہے, لیکن ابھی تک 4G ریسٹور نہیں ہوا. حالانکہ پچھلی بار بھی ریسنٹلی ان کا اسٹیٹمنٹ آیا تھا کہ ہم نے پرائم منسٹر صاحب سے کہا کہ 4G ریسٹور کیا جائے. لیکن کیا وجہ ہے کہ آپ کی بات آپ کے سربراہ جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب سے ملتے ہیں لیکن وہاں سے ان کو اعتماد دیا جاتا ہے, لیکن پھر گراؤنڈ زیرو پہ ایسا کچھ بھی. اس بات کا مجھے نہایت افسوس ہے کہ ہمیں ایشورنسز دی گئی, اسٹیٹ کو لے کر بھی دی گئی اور باقی چیزوں کو لے کر بھی. کچھ باتیں چھوٹی چھوٹی ہوئی, جیسے نوکریوں کا مسئلہ تھا, اس وقت انہوں نے ریزرویشن کلاس 4 کی تھی, تو ہمارے پریزیڈنٹ ملے اس وقت ہوم منسٹری, وہ مسئلہ تو حل ہوا. لیکن بڑے بڑے مسائل بھی واقعی ہیں, جو زمینوں کا تحفظ ہے, نوکریوں کا تحفظ ہے. اس کے لیے ہم پیکیج چاہتے ہیں, ہم 4G کا لوگوں کے لیے سہولیت چاہتے ہیں, اور بہت سے ایسے ایشوز ہیں روزمرہ کے. کیونکہ 5 اگست کو جب یہاں سے ہٹایا گیا 370 اور 35 سے, اس وقت خود پرائم منسٹر نے وعدہ کیا کہ یہاں پر بہت ترقی ہوگی. لیکن میں آپ کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں کہ ابھی تک ہمیں کچھ ایسا نظر نہیں آ رہا ہے. لیکن اس کے بعد بھی ہمت ہارنے کی ضرورت نہیں ہے. مجھے لگتا ہے لوگوں کو سوچ سمجھ کے آگے آنا چاہیے, اور ہم اس کے لیے جتنا بھی کوشش کرنے کی وہ کریں. بہت بہت شکریہ.